କିପରି ଇଂରାଜୀରେ ଲେଖା ବା ପଢ଼ା ଯାଇଥାଏ ତାହା ଜାଣିବା। ଏହି ର ଫଳା ଯୋଗକୁ ଶିଖିଲେ ଆମେ ଆମର ନାମ ସହିତ ବାପା ମାଙ୍କ ନାମ, ସ୍କୁଲ ନାମ, ଘର ଓ ସ୍କୁଲ ଠିକଣାକୁ ଲେଖିପାରିବା। ତେବେ ଚାଲ ଆମ ଚାଟଶାଳୀ। ର ଫଳା ଯୋଗ। करे र क्र, के आर ए क्र। खरे र ख्र, के एच आर ए ख्र। गरे र ग्र, जी आर ए ग्र। घरे र घ्र, जी एच आर ए घ्र। चरे र च्र, सी एच आर ए च्र। छरे र छ्र, सी एच एच आर ए छ्र। वर्गे जरे र ज्र, जे आर ए ज्र। झरे र झ्र, जे एच आर ए झ्र। टरे र ट्र, टी आर ए ट्र। ठरे र ट्र, टी एच आर ए ट्र। डरे र ड्र, डी आर ए ड्र। ढरे र ढ्र, डी एच आर ए ढ्र। मूर्धन्यरे र ण्र, एन आर ए ण्र। तरे र त्र, टी आर ए त्र। थरे र थ्र, टी एच आर ए थ्र। दरे र द्र, डी आर ए ड्र। धरे र ध्र, डी एच आर ए ध्र। दंते नरे र न, एन आर ए नृ। परे र प्र, पी आर ए प्र। फरे र फ्र, पी एच आर ए फ्र। बरे र ब्र, बी आर ए ब्र। भरे र भ्र, बी एच आर ए भ्र। मरे र म्र, एम आर ए म्र। तालबे सरे र स्र, एस एच आर ए स्र। मूर्धन्य सरे र स्र, एस एच आर ए स्र। दंते सरे र स्र, एस आर ए स्र। हरे र ह्र, एच आर ए ह्र। लरे र ल्र, एल आर ए ल्र। Thanks for watching. Like, share and subscribe.